प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी नमस्कार। और आगे आपने ये भी सुना कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मेरे भाई हैं। जब मैं प्रधानमंत्री नहीं था तब भी वो बहुत दयालु थे। हम व्यापक रणनीतिक साझेदारी को और बढ़ाने पर सहमत हुए हैं। दरअसल ये है मलेशिया के प्रधानमंत्री दातो सेरी अनवर बिन इब्राहिम, जिन्होंने अपने संबोधन की शुरुआत हिंदी में कर पूरे भारत का दिल जीत लिया। नरेंद्र मोदी को इस चीज की समझ आ कि मलेशिया कितना इंपॉर्टेंट पार्टनर है। पाकिस्तान के अंदर नहीं ये चीज समझी जाएगी, क्योंकि हम दुनिया को देखते हैं मजहबी एंगल से। मलेशियन क्या कहते हैं, नहीं, ब्रदरली नेशन, बिकॉज मलेशिया के अंदर बहुत सारी जो हिंदू पॉपुलेशन है और वहाँ बड़े आराम से काम कर रहे हैं, और हम, आपको पता है, इस चीज को मिसयूज करते हैं। मलेशियन पीएम ने एक वर्ड यूज किया कि ब्रदरली इंडिया, मतलब कि इंडिया जो है हमारे लिए एक ब्रदरली नेशन है, दोस्त है। मोदी जो है मेरे दोस्त हैं, भाई हैं। इस तरह के जो वर्ड्स हैं ना, ये इस्लामिक वर्ड यूज करी है इंडिया के लिए। इंडिया की हमें डिप्लोमेसी नजर आती है, और इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी है वो बहुत वो कौन सा कंट्री है, देखें, यानी मुस्लिम उम्मा की कंट्रीज भी और दूसरे कंट्रीज भी, सुपर पावर्स भी, सबके सब हमें नजर आते हैं कि भारत के सबके साथ एंगेजमेंट इस वक्त हो रही है। तो सभी लैंड करते हुए नजर आ रहे हैं इंडिया के अंदर। कंट्रीज के रिलेशन बहुत ही बेहतरीन होने जा रहे हैं, बहुत ही मिलियंस ऑफ डॉलर की ट्रेड की आपस में डिस्कशन करने जा रहे हैं। पाकिस्तानी पब्लिक से पूछेंगे, हम 76 साल से कश्मीर करते रह गए, और दुनिया के दूसरे कंट्रीज, इस्लामिक कंट्रीज की मैं बात कर रहा हूँ, वो अपने रिलेशंस दिन ब दिन इंडिया के साथ ना सिर्फ बेहतर कर रहे हैं, चाहे वो सऊदी अरेबिया हो, चाहे वो ईरान हो, चाहे वो अफगानिस्तान हो, और अब चाहे वो फिर मलेशिया हो। मलेशिया के वजीर आजम, ठीक है, उनको एक चीज की समझ आ रही है, ठीक है जी, कि हमें जितना ज्यादा हम इंडिया के करीब होंगे, हम अमेरिका के करीब होंगे। खित्ते में जो वो जिसे कहेंगे ना, वो एक इन्फ्लुएंस बढ़ेगा। देखिए, इंडिया की जो डियास्पोरा है वो बड़ा तगड़ा है, ठीक है। सो एक तो वो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की बात कर रहे हैं। अपने बयान में कहा कि हमने तय किया है कि भारत मलेशिया साझेदारी को व्यापक रणनीतिक साझेदारी तक बढ़ाया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि आर्थिक क्षेत्रों में सहयोग की काफी संभावनाएं हैं। वहीं मलेशिया के प्रधानमंत्री इब्राहिम ने पीएम मोदी को दोस्त और भाई बताया। 3-4 लाख बंदा जो है इंडियन मलेशिया में जा रहा है घूमने फिरने, ठीक है जी। सो ये असल में ये इसीलिए तो आप देखें ना, जब अवाम की सतह पे इतना ज्यादा लंबा चौड़ा राब्ता हो, तो जिसे कहते हैं ना, ये चीजें तो होती हैं। एक पैमाने पे हम देखते हैं कि इतना अच्छा ताल्लुक अवामी सतह पे ऑलरेडी मौजूद है, तो हुकूमतें क्यों ना आ गई हैं। सो ये नरेंद्र मोदी जो है, उन्होंने और अनवर इब्राहिम ने एक नेक्स्ट लेवल पे गेम को लेके चले गए। बायलैटरल ताल्लुकात सिर्फ डिस्कस नहीं किए, रीजनल ताल्लुकात भी डिस्कस किए। आपने नरेंद्र मोदी साहब को कहा ये मेरा दोस्त है, ये मेरा भाई है, ये आप देखें ना किस अंदाज से बात हो रही है, ठीक है। और मेरा ख्याल है ये 3 दिन का विजिट है, और ये मलेशिया इटसेल्फ अपने आप को एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन समझता है, इंडिया अपने आप को टूरिस्ट डेस्टिनेशन समझता है, ठीक है। सो ये एक बड़ी पैमाने पे यार बड़ा लंबा चौड़ा ताल्लुक है अगर इसको देखा जाए। मैं आपको बात बताऊं कि 2018 के अंदर मलेशियन प्राइम मिनिस्टर नजीब रजाक जो है वो इंडिया आए थे। बीच में थोड़ा अरसा जो है वो मलेशिया के जो प्राइम मिनिस्टर है वो जस्ट फॉरगेटिंग हिज नेम, वो आए थे, और उन्होंने आके वो जरा प्रो जैसे कहते हैं ना पाकिस्तान थे। तो वो इमरान खान साहब के बड़े फैन थे, उन्होंने इमरान खान को बुलाया और इमरान खान साहब से उन्होंने जिसे कहते हैं ना ज्यादा गपशप करते थे। बहरहाल अब ये जो मलेशियन वजीर आजम है ये आए तो हैं इंडिया, किन इश्यूज पे बात करनी है, बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं। पहली बात तो ये है कि एक तरफ मलेशिया जो है वो ब्रिक्स का मेंबर बनना चाहता है, दूसरी तरफ जो है वो चाहता है कि भारत की हम इमदाद हासिल करें। सो इम्पॉर्टेंट चीज़ यही है कि नरेंद्र मोदी उनको मदद दे देंगे। बहरहाल अनवर इब्राहिम जो है ही इज अ स्मार्ट मैन, और स्मार्ट मैन इस सेंस में है कि वो इंडिया मलेशिया बायलैटरल टाइज को इम्प्रूव करना चाहते हैं, और सिर्फ एक इंटरेक्शन, एक किस्म का कोई कॉपरेशन नहीं, डिफरेंट सेक्टर्स में काम करना चाहते हैं। जरा इस चीज़ को समझिएगा कि, और वो ये चीज़ है कि जो ग्लोबल साउथ है वो बेसिकली मुश्किल में है। एक तरफ चाइना है, एक तरफ अमेरिका है। जो मिडिल पावर्स हैं लाइक इंडिया, ये बेसिकली ब्रीदिंग स्पेस प्रोवाइड करती हैं बहुत सारी डेवलपिंग नेशंस को, और
ملیشیا از ون آف دوز. اب ملیشیا بھی جو ہے وہ جسے کہتے ہیں نا ملٹی پولر پلیٹ فارمس کی تلاش میں ہے, اینڈ برکس از ون آف دیٹ پلیٹ فارم. اب برکس آپ کو پتا ہے ایک لارج اکنامک بلاک ہے, انڈیا چائنا اس میں موجود ہیں, رشیا اس میں موجود ہے, پاکستان بھی کوشش کر رہا ہے, اور لیکن جو جسے کہتے ہیں نا کہ پھر انڈیا کی ہمیں ڈپلومیسی نظر آتی ہے اور انڈیا کی جو فارن پالیسی ہے وہ بہت وہ کون سا کنٹری ہے. دیکھیں یعنی مسلم امہ کی کنٹریز بھی اور دوسرے کنٹریز بھی, سپر پاورز بھی, سب کے سب ہمیں نظر آتے ہیں کہ بھارت کے سب کے ساتھ انگیجمنٹ اس وقت ہو رہی ہے, تو سبھی لینڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں انڈیا کے اندر. اب دیکھیے میں آپ کو یہ بتاتی ہوں اس کے اندر جو انہوں نے بتا ہی دیا خیر مودی صاحب نے سب کچھ, لیکن کچھ اس کے بارے میں اور بھی اس وزٹ کی جو ہے بڑی اہم پوائنٹس ہیں. جیسے کہ دیکھیے یہ جو ہے نا بائیلیٹرل ریلیشن شپ جو زیادہ اس میں بڑھا ہے, انہانسڈ اسٹریٹجک پارٹنرشپ ان 2015 ڈیورنگ دی وزٹ آف پرائم منسٹر مودی, اس وقت پھر بڑھنا شروع ہوا اور پھر دونوں کنٹریز جو ہیں اب ایک بڑے قریبی تصور کیے جاتے ہیں. اچھا یہ ہے انڈیاز ایکٹ ایسٹ پالیسی کیا ہے, کیونکہ یہ جو سب ہمیں وزٹس نظر آ رہے ہیں اس کے اندر ہمیں انڈیا کی ایکٹ ایسٹ پالیسی ہے. تو ایکٹ ایسٹ پالیسی از مینٹ ٹو سرو دی جو مین پرپز آپ سمجھ سکتے ہیں آف اسٹرانگر ٹریڈ اینڈ بزنس ٹائز ود ساؤتھ ایسٹ ایشیا اینڈ ادر انڈو پیسفک کنٹریز اینڈ ٹو کریٹ ڈیولپمنٹ اپرچونیٹیز فار دی نارتھ ایسٹ اسٹیٹس آف انڈیا. تو آپ اس کو اس طریقے سے دیکھ سکتے ہیں, اور بھی اس کی بڑی ڈیٹیلز ہیں. اس میں جو انیشیٹو ہے اٹ از اے diplomatic initiative to promote economic, strategic and cultural relations with the vast ایشیا پیسفک ریجن ایٹ ڈفرنٹ لیولس. تو آپ دیکھیے کہ اس پالیسی پر انڈیا کیسے عمل کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. پاکستان کون سی پالیسی پر اس وقت عمل کر رہا ہے, میں یہ جاننا چاہ رہی تھی, دیکھنا چاہ رہی تھی وہ پالیسی کہ کون سی پالیسی چل رہی ہے وہاں پر اس وقت, کہ کیا وہاں پر بھی کوئی ملائیشیا کے, انڈونیشیا کے, سعودی عربیہ کے, یو اے ای کے کسی بھی مسلم امہ سے کسی کنٹری کا کوئی لیڈر پہنچ رہا ہے, وہ بھی کوئی اپنے کسی آگے بڑھ رہے ہیں, کوئی بات کریں ہو, اور کچھ نہیں تو تسی نیپال تو بلا لو. اتنی وہ جو فارن منسٹر نیپال کو آپ دعوت دیجیے, کہیے کہ جناب آ جائیے آپ کے ملک میں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ پاکستان کے اندر تو اپنے بہت زیادہ جو اس وقت مسائل چل رہے ہیں, کرائسس چل رہا ہے, اس کے اندر پھر یہ کہ بلا کے آپ کیا کھلائیں پلائیں گے ان کو. خیر یہ تو ہم نے کہنے کا مقصد یہ کہ حالات جو ہیں وہ دیکھیں نا, دیکھیں جیسے انہوں نے کہا کہ اگر ملائیشیا کے پرائم منسٹر پہنچے ہیں تو انہوں نے ان کے ساتھ جو ہے وہ معاہدے ہو رہے ہیں نا, یعنی ایگریمنٹ. میں تو اس کو اس طرح سے دیکھ رہا ہوں, لیٹس سی کہ کیسے چیزیں چلتی ہیں اور کیا اس حوالے سے ہوتا ہے. لیکن انڈیا ایکٹ ایسٹ پالیسی کے تحت پراپرلی انگیج ہے. آئی تھنک آئی کوٹیڈ یو رانگ, دی جو ہے وہ جو ہوتی ہیں دا بائیلیٹرل ٹریڈ از اباؤٹ $17 billion, ٹھیک ہے جی, دونوں ملکوں کے درمیان. بہرحال دا کوشچن از کہ یہ جو ہے ملیشینز اب بار بار ایک ہی چیز کر رہے ہیں. ان کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ انڈیا کے قریب ہو جاؤ, انڈیا کے قریب ہو جاؤ, امریکہ کے قریب ہو جاؤ. تو انڈیا کے قریب ہو جاتے خطے کی طاقت ہے, انڈو پیسفک ہمارا اس سے اچھا تعلقات ہونا چاہیے. آسیان میں وہ ہمارا اچھا پارٹنر ہے, بائی لیٹرل اس کی کیپیبلٹی زیادہ ہے. انڈین ملیشین کمپنیز آلریڈی $1.25 billion یہاں پہ آ رہے ہیں. سو انور ابراہیم بیسیکلی تو جو اس وقت اس کا کیا نام ہے مہدی محمد کے زمانے کی جو پالیسیز اس کو ریورس کرنے آئے ہیں. فرینکلی اسپیکنگ اگر دیکھا جائے تو وہ اس کو ریورس کرنے آنے کے بس ٹھیک ہے یار, آپ اپنی مرضی کریں, ہمیں اپنی مرضی کرنے دیں, ٹھیک ہے. سو یہ کہ کیسے وہ چل رہا ہے. لیکن لارجلی مجھے ایسے لگتا ہے کہ انور ابراہیم تھوڑا پروگریسو بندہ ہے,